पाक हिंदुस्तान से ताल्लुकात नॉर्मलाइज करते हैं, इसका मतलब कि हमने कश्मीर के लोगों से बहुत बड़ी हम एक गद्दारी करेंगे। इसका मतलब हमने उनको यानी उनकी सारी जो जद्दोजहद, जो सारा जो उनकी स्ट्रगल, पता नहीं 1 लाख से ऊपर शहीद हो चुके हैं कश्मीरी, इसका मतलब कि हम उस सब को नज़रअंदाज कर देंगे। इसमें कोई शक नहीं कि हमारी तजारत बेहतर होगी, लेकिन उनका सारा खून ज़ाया हो जाएगा। लिहाजा ये हो नहीं सकता। हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, हमें पता है वो उन्होंने किस तरह की कुर्बानियाँ दी हैं और दे रहे हैं। लिहाजा ये नहीं हो सकता कि उनके खून के ऊपर हम ये सोच लें कि पाकिस्तान की तजारत बेहतर हो जाएगी। ये नहीं हो सकता। अगर वो 5 अगस्त के वो जो उन्होंने कदम उठाए उधर वापस चले जाएं, फिर बिल्कुल हो सकती है बात। से बात नहीं करेंगे और कश्मीरीज मुसलसल इसी तकलीफ में रहते हैं और इसी तरह की जिंदगी गुजारते हैं, तो ये गद्दारी है। उनकी जिंदगियों में नॉर्मलाइजेशन आनी चाहिए, उनकी जिंदगियां बेहतर होनी चाहिए। और मसला क्या है? अब मसला ये है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है वो इस वक्त इलेक्शन मोड में आ चुके हैं। इमरान खान साहब को एक चीज का अंदाजा है कि उन्होंने किया क्या है जो वो अवाम को बताएं कि जिसकी वजह से वो इलेक्शन में दोबारा जाएंगे। अभी देखें, जैसे मैंने पहले कहा, इलेक्शन मोड में आ गए हैं। इस वजह से इमरान खान साहब जो हैं वो भारत से बात अब नहीं करना चाह रहे। भारत तो पहले ही बात नहीं करना चाह रहा आपसे, लेकिन आप क्यों बात नहीं करना चाह रहे? आपको पता है कि अगर आज हमने भारत से बात शुरू कर दी तो बैड गवर्नेंस तो मुल्क के अंदर है ही है, करप्शन तो मुल्क के अंदर बड़ी बड़ी है। ये मैं नहीं कह रहा, ये स्टैटिस्टिक्स कह रहे हैं और ये लोग कह रहे हैं। जो मैं सिविल सर्वेंट से भी मिलता हूँ, पब्लिक से भी मिलने की जाहिर बात है राब्ता रहता है, सब कहते हैं कि मुल्क के अंदर करप्शन बड़ी है। हर वो बंदा जो बिजनेस करता है और हर बंदा जिसका सरकारी महकमे से ताल्लुक पड़ता है वो ये कह रहा है मुल्क में करप्शन बड़ी है। अच्छा, ऑपोजिशन को आपने टफ टाइम दिया हुआ है। मुल्क के अंदर जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट की हुई है क्योंकि आपको सिलेक्टेड कहा गया। और फिर अबव ऑल इमरान खान साहब ने जो वीक इकोनॉमी की वजह से बहुत सारे लोग कह रहे हैं जी जो स्टैटिस्टिक्स इमरान खान बताते हैं जी कि जीडीपी 4% पे ग्रो कर रही है, ये फेक है। और आज वो कल कह रहे थे जी 4,000 अरब जो है वो इकट्ठा हो रहा है, सिर्फ पाकिस्तान में हुआ है 11 माह में, जो कि हमारी बहुत बड़ी कामयाबी। हालांकि इससे पहले इससे ज्यादा पैसे या इतने पैसे तो माजी की हुकूमतें भी इकट्ठी करती रही। लेकिन इमरान खान साहब, आप मुल्क को नुकसान ये पहुंचा रहे हैं कि आप अपने पैटी गोल्स के लिए, आप अपनी पॉलिटिक्स के लिए और आप अपने आप को दोबारा 2023 में जितवाने के लिए आप हालात को और भारत नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशन नहीं कर रहे, सिर्फ एक चीज की वजह से। और ये बहुत बड़ी गलती होगी अगर पाकिस्तान की इस तरह की सियासी जमात जो पहली दफा पावर में आई और वो कोई अच्छे डिसीजन नहीं ले सके। आप बाकियों के अलावा आप क्या कर रहे हैं? और अबव ऑल जो चीज देखने की वो ये है कि पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट तो चाहती है कि भारत से डायलॉग हो, एस्टैब्लिशमेंट तो चाहती है कि चीजें नॉर्मलाइज हों। ये सीज फायर एग्रीमेंट किस चीज की अलामत है? ये इसी चीज की अलामत है कि एस्टैब्लिशमेंट ने ये सोचा है कि हमें चीजों को नॉर्मलाइज करना है। बात तो ये भी चल रही है कि भाई 370 को छोड़ें, आप 35A की बात करें, तो इट मीन्स कि ये बेसिकली भारत को सिग्नल था कि हम थोड़ा रास्ता हम आगे आते हैं, थोड़ा रास्ता आप आगे आएं और मामलात को सुलझाएं। अब क्योंकि इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अगर मैंने इंडिया के साथ मुज़ाकरात शुरू कर दिए और तो चीजें तो मेरे लिए तो ऑपोजिशन मसला पैदा कर देगी। सो वो कोई ऐसा काम नहीं करना चाहते जिससे ऑपोजिशन के पास ये पॉइंट आ जाए। अगर आपको याद हो कि ये वही इमरान खान साहब हैं जो नवाज शरीफ को मोदी का यार और गद्दार कहते थे, और आज जब ये पावर में आएंगे तो नवाज शरीफ और उनकी पार्टी क्यों नहीं इमरान खान को कहेगा कि हमें तो आप गद्दार कहते थे, आज तुम किस मुंह से बात कर रहे हो? तो ये सियासी इशराफिया किस तरह की इशराफिया जो अपने इलेक्शंस के लिए, अपने आप को पावर में लाने के लिए कश्मीरियों को भी मुश्किल में रखती है, पाकिस्तानियों को भी मुश्किल में रखती है। ये तो कोई तरीका ना हुआ ना गवर्नेंस का, ना स्टेट्समैन होने का और ना पावर में आने का। अगर आपके पास आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन नहीं है, क्या होगा अगर आप पावर में नहीं आएंगे? इमरान खान साहब, पहले भी तो आप पावर में नहीं थे। क्या होगा? आप इलेक्शन हार जाएंगे, लेकिन मुल्क की कुछ सिमत तो तय हो जाएगी। क्या होगा अगर आप अनपॉपुलर फैसला कर लेंगे? कोई मुल्क की सिमत तो तय कर ले, कोई डायरेक्शन तो दे दे किसी मुल्क को। अगर आप अपने मुल्क को डायरेक्शन भी नहीं दे सकते, आपका पावर में आना जरूरी नहीं है।
آپ کا ملک کو ڈائریکشن دینا ضروری ہے. یہ سیاستدانوں کو پاکستان میں بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ اگر وہ دوبارہ پاور میں نہیں آئیں گے تو شاید ملک جو ہے وہ بھٹک جائے گا. ملک بالکل نہیں بھٹکے گا. ملک بھٹکے گا تب جب آپ اپنے ماضی کے بوجھ کے تلے دب جاتے ہیں. عمران خان صاحب اور باقی بھی لیڈرشپ نے یہی کیا ہے. آج آپ کہتے ہیں کہ جی یہ اگر میں بھارت سے بات کر لوں گا تو میں تو غداری کر لوں گا کشمیریوں کے خون سے. ہماری ٹریڈ تو بہت امپروو کرے گی لیکن یہ غداری کشمیریوں سے ہوگی. ہم کب تک اسی طرح بدے رہیں گے عمران خان صاحب؟ ہم کب تک یہ آپ کی سیاسی لوگوں کے یہ جمیلوں میں ہم پڑے رہیں گے؟ کیا ملک نے کوئی راستہ اختیار کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ کیا پارلیمنٹ نے اور پولیٹیکل لیڈرشپ نے کوئی راستہ اختیار کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ ہم لوگ اتنے ڈیوائیڈڈ ہیں ہم لوگ ہر چیز کے اوپر کہ آپ کسی چیز کے اوپر بیٹھ کے بات نہیں کر سکتے اس پاکستان کے اندر. اگر صحافیوں کے ساتھ کوئی بات ہو رہی ہے تو تب کوئی بندہ بات نہیں کر پا رہا. اگر اکانومی پہ بات ہو رہی ہے تو تب کوئی بات نہیں ہو رہا. الیکشن ریفارمز کرنے ہیں تو اس پہ کوئی بات نہیں ہو سکتی کیونکہ آپ لوگ ایک دوسرے سے بات کرنے کو تیار نہیں ہیں. نقصان کس کا ہوتا ہے؟ نقصان تو عوام کا ہوتا ہے عمران خان صاحب. نقصان تو پاکستان کی عوام کا ہوتا ہے کیونکہ پاکستان کی عوام نے آپ کو ووٹ دیا. آپ لوگ تو چند لوگ ہیں, سینکڑوں میں ہیں آپ لوگ. تو آپ لوگ کتنے ہیں ٹوٹل؟ 2-3 درجن پیپلز پارٹی میں ہے, 2-3 درجن پی ایم ایل این میں ہے, 2-3 درجن پی ٹی آئی میں ہے اور باقی اسی طرح. اور یہ آپ ٹوٹل 200-300 لوگ ہیں جن کے سارے مسئلے ہیں. اور آپ نے پورے کے پورے 22 کروڑ عوام کو اسٹیک جو ہے وہ جو ہوسٹیج بنایا ہوا ہے. اور نام لیتے ہیں آپ کشمیر کا, کام کرتے ہیں آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ویسے اگر بھارت نے اگر ایک چیز کر دی ہے, دیکھیں آپ نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے نہ تو آپ کی کوئی انٹرنیشنل سپورٹ آپ کو آ رہی ہے. او آئی سی نے ہمیں کیا جواب دیا ہے؟ او آئی سی نے فلسطین کے اوپر تو فارن منسٹر کا سیشن بلا لیا, کیا کشمیر کے اوپر بھی بلایا؟ کس چیز کا آپ عوام کو, اور جنہوں پنجابی کے لارا لا کے بیٹھے ہو تسی, ٹرک دی بتی بھی چلایا ہے. عوام کو کہتے ہیں اکانومی ٹھیک نہیں ہے, مجھے اکانومی بہتر کرنے دیں. آپ اکیلے سارا کچھ نہیں کر سکتے. آپ کو کس نے کہا ہے؟ آپ کو کس نے یہ کہا کہ آپ اتنے جوگے ہیں کہ آپ سب کچھ اکیلے کر سکتے ہیں؟ یہ ملک جو ہے یہ کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے, یہ کسی ایک لیڈر کا نہیں ہے. آپ اقوام متحدہ میں کیا کر سکتے ہیں؟ بھارت جو ہے وہ اس وقت پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کلب ہو رہا ہے, وہ کنیکٹ ہو رہا ہے. اور ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ صرف جو مسلم ممالک کے جو ایشوز ہیں انہی کے اندر گھوم پھر رہی ہے. کشمیر فلسطین کے علاوہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے. ہر تیسرے دن ہمارا وزیر خارجہ جو ہے وہ کسی اسلامک ملک پہنچا ہوتا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کوئی لیٹن امریکہ بھی دنیا میں ایگزسٹ کرتا ہے, کوئی ایشیا پیسیفک بھی ایگزسٹ کرتا ہے, کوئی یورپ بھی ایگزسٹ کرتا ہے. تو آپ نے اپنی کیا پالیسی بنا رہے ہیں؟ اگر آپ یہ کیا ہمیں نیا لارا لگا رہے ہیں کہ بھائی میں دوبارہ پاور میں آؤں گا؟ جب آپ دوبارہ پاور میں آئیں گے تو پھر آپ کشمیر کے بارے میں بات کریں گے. معاملات تو ایسے رہیں گے, یا تو ہونا کہ آپ کو کوئی ایشورنس ملی ہو یا کوئی تھرڈ پارٹی آپ کو کہہ رہی ہو کہ بھائی دیکھیں ہم نے بھارت سے بات کر لی ہے, بھارت آپ سے بات کرنے کو تیار ہے, 370 چلو ٹھیک ہے آپ چھوڑ دیں, 35A کو وہ ٹیک کر لیں گے, وہ بھی کوئی چکر نہیں ہے. تو یہ کس قسم کی بتی کی؟ اور عوام ہماری ساری جذباتی ہے, وہ بڑے خوش ہوں گے جی ہم نے کشمیریوں سے غداری نہیں کرنی. لیکن آج کا جو زمانہ ہے وہ کنیکٹیوٹی کا زمانہ ہے. آپ نے ویسٹرن بارڈر پہ افغانستان میں آپ کے تعلقات خراب ہیں. آج پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہم افغانستان کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے اس کے ساتھ کسی قسم کا رابطہ نہیں رکھیں گے. اس نے پاکستان کے بارے میں آل فل باتیں کی. ویسٹرن بارڈر کی اتنی سپیس نہیں ہے. ہم آج تک اتنے 75 سالوں میں کوئی راستہ اختیار نہیں کر سکے. ہم چھوٹے سے تو سن رہے ہیں کہ ہم سینٹرل ایشیا تک ایکسیس لے رہے ہیں, کنیکٹیوٹی کی باتیں ہو رہی ہیں. ایسٹرن بارڈر آپ نے جو ہے وہ غداری, آپ غدار ہو جاتے ہیں.